अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं फ़रज़ीन अमीन। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि अफ़गानिस्तान में तालिबान के पंजशीर का जो एरिया है वो पूरी तरीके से अब तालिबान के कंट्रोल में आ चुका है, और जो ईस्टर्न साइड पे वो पहुंचे हैं पंजशीर की, तो उनके हाथ ऐसे ख़तरनाक हथियार आए हैं जो कई कंट्रीज़ हैं जिनके लिए ख़तरनाक साबित हो सकते हैं। वो हम आपको आगे डिटेल्स में बताते हैं कि वो क्या हथियार हैं और किन कंट्रीज़ को उनसे ख़तरा महसूस हो सकता है। साथ ही साथ अहमद मसूद का क्या हुआ और रेजिस्टेंस फोर्स इस वक्त कहां पर खड़ी है, ये सब हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इन वेपन्स की बात कर लेते हैं। तो जो सबसे अलार्मिंग ख़बर आई थी वो ये है कि तालिबान फाइंड डजन्स ऑफ बैलिस्टिक मिसाइल्स इन पंजशीर वैली। और ये जो बैलिस्टिक मिसाइल्स की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ये शॉर्ट रेंज हैं, लेकिन शॉर्ट रेंज होने के बावजूद जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उनके लिए ये काफ़ी ख़तरनाक साबित हो सकते हैं। अब ये आए कहाँ से और तालिबान को मिले कैसे और इनकी रेंज कितनी है, इस चीज़ पर बात कर लेते हैं। ये जो मिसाइल्स हैं ये ईस्टर्न साइड ऑफ पंजशीर में जो ग्राउंड्स हैं उनके अंदर दबे हुए थे। जो रिपोर्ट्स हैं वो ये कह रही हैं कि ये सोवियत मेड मिसाइल्स हैं। ये सोवियत यूनियन यानी रशिया के ओल्डन टाइम्स में अगर आप जाएं, जब सोवियट्स थे और सोवियट्स ने इंटरवेंशन की थी अफ़गानिस्तान में 1960 से ऑनवर्ड्स, तब ये मिसाइल्स अफ़गानिस्तान में लेकर आए गए थे। और उसके बाद जब अफ़गानिस्तान से जा रहे थे सोवियत ट्रूप्स और उस इन्वेजन का ख़ात्मा किया गया, तो उनके लिए बेहतर यही लगा उन्हें कि इनको दबा दिया जाए ज़मीन के अंदर। अब ये जब ज़मीन के अंदर से निकाले गए हैं तो ये किस स्टेट में हैं और ये अब भी कितने ख़तरनाक साबित हो सकते हैं, उस पर बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो जो इनकी रेंज है, इट इज़ अराउंड 300 to 350 किलोमीटर्स ऑफ रेंज जो इन मिसाइल्स की है। इनके साथ ही साथ अलग कंटेनर्स में वॉरहेड्स भी मौजूद थे जो ऑपरेशनल कंडीशन में मौजूद हैं। अब ये कौन कौन से रॉकेट्स हैं, इस चीज़ पे बात कर लेते हैं। सोवियत मेड रॉकेट 9K-72 जिसको एल्बरस भी कहते हैं, और सोवियत मेड रॉकेट 9K-52 जिसे लूना M कहा जाता है। खैर ये बहुत ही ज़्यादा एंशंट किस्म की टर्मिनोलॉजी सुनाई देती है। आपके लेटेस्ट वेपनरी में हमें इनके नाम नहीं सुनाई देते, लेकिन स्टिल जो कंडीशन इनकी बताई जाती है जो जनरल्स में या जो डिफेंस रिपोर्टिंग्स में लिखा गया है वो ये है कि ये बुरी हालत में है लेकिन ऑपरेशनल हालत में फिर भी मौजूद हैं, यानी इन्हें इस्तेमाल किया जा सकता है। 2 डज़न से ज़्यादा की रिपोर्ट में लिखा गया है कि 2 डज़न से ज़्यादा ये बैलिस्टिक मिसाइल्स इस वक्त तक मिल चुके हैं तालिबान को पंजशीर के अंदर से। उनकी खोज जारी है। साथ ही साथ जो वेपन्स प्रोवाइड किए थे इंडिया ने पंजशीर वैली की जो रेजिस्टेंस फोर्स है वो भी इनके हाथ लगते जा रहे हैं। ऑल्दो बहुत ख़तरनाक कोई वेपन इंडियन साइड का फ़िलहाल तक डिस्कवर नहीं हुआ, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे ये पंजशीर में अपनी सर्च को आगे बढ़ाते जा रहे हैं, ख़तरनाक वेपन्स इनके हाथ लगते जा रहे हैं। अब इससे ख़तरा किसको है, किन कंट्रीज़ को है, कौन सी कंट्रीज़ ये 300 to 350 किलोमीटर्स के रेडियस में आती हैं जहाँ पे ये इस्तेमाल किए जा सकते हैं। तो सबसे पहले तो ताजिकिस्तान की बात आती है। ताजिकिस्तान फ़िलहाल तक सबसे ज़्यादा अप फ्रंट खड़ा है तालिबान की हुकूमत के ख़िलाफ़, क्योंकि पंजशीर में उनकी सपोर्ट थी और ताजिक्स को इंक्लूड होते हुए नहीं देख रहे थे वो इस गवर्नमेंट में, और बहुत वोकली ख़िलाफ़ बात किए हैं वो तालिबान की इस नई हुकूमत को। तो उस हिसाब से देखा जाए दुशंबे जो है वो अफ़गानिस्तान की आप देखें ख़ासकर पंजशीर के अराउंड से 355 किलोमीटर्स की दूरी पर है, यानी जो बॉर्डर्स हैं ताजिकिस्तान के वो इस रेडियस के अंदर आते हैं। साथ ही साथ उज़्बेकिस्तान के साथ 144 किलोमीटर्स का बहुत लॉन्ग बॉर्डर है जो शेयर करते हैं अफ़गानिस्तान और उज़्बेकिस्तान, और अगेन उज़्बेकिस्तान भी इस रेडियस में आता है। खैर इस बात पे प्रोबेबिलिटी पे बाद में आते हैं कि प्रोबेबिलिटी क्या है इन अटैक्स की और क्या नहीं है। तुर्कमानिस्तान के साथ भी बॉर्डर मिलता है, लेकिन तुर्कमानिस्तान की डिटेल्स हमने इसमें इसलिए नहीं डाली क्योंकि उन्होंने तालिबान को ऑलरेडी अपना भाई करार दे दिया है या ब्रदरली गवर्नमेंट करार दे दिया है, तो वो इस ख़तरनाक वाले एलिमेंट की लिस्ट में नहीं आती। सबसे ज़्यादा ज़रूरी यहाँ पे पाकिस्तान की बात है। पाकिस्तान ड्यूरेंट लाइन शेयर करता है अफ़गानिस्तान के साथ, और ये लॉन्ग बॉर्डर पे जो स्ट्रेटेजिक पॉइंट है सबसे ज़्यादा ख़तरनाक वो चमन का जो बॉर्डर है वो क्योंकि कंधार से सिर्फ 100 किलोमीटर की दूरी पर है, तो वो सबसे ज़्यादा डेंजरस पॉइंट यहाँ पर नज़र आ रहा है। अब प्रोबेबिलिटी की बात कर लेते हैं। तालिबान हैज़ सॉट कि वो अपने जो नेबर्स हैं
ان کو پیسفل رکھیں گے اور طالبان کی طرف سے کوئی وائلنس نہیں کی جائے گی ان کی بارڈرنگ کنٹریز میں. بٹ طالبان ہیو ویری انپریڈکٹیبل جو ان کا آلموسٹ اب تک کا ایٹیٹیوڈ رہا ہے وہ آلٹرنگ ہے. اب ان کے پاس کچھ ریسورسز اس طریقے کے آ گئے ہیں جس کو وہ ان ٹائمز آف نیڈ استعمال کر سکتے ہیں. تو پاکستان ہو یا تاجکستان ہو یا ازبکستان ہو, خیر چائنا بھی وکھان کوریڈور سے بالکل ساتھ ہے, لیکن چائنا پہ اٹیک کرنے کے بارے میں طالبان مجھے نہیں لگتا سوچ بھی سکتے ہیں. تو یہ ایک الارمنگ سچویشن ہے جو اس وقت یہاں پہ نظر آ رہی ہے. سب سے زیادہ الارمنگ بات یہاں پہ یہ ہے کہ یہ جو ڈگنگ شروع ہوئی ہے پنجشیر میں, یہ سیف نہیں ہے. یہ ہتھیار جو ان کے ہاتھ لگ رہے ہیں یہی ہتھیار ٹی ٹی پی کے جو کارکن ہیں وہاں پہ ان کے ہاتھ بھی لگ سکتے ہیں. داعش کے جو وہاں پہ بڑے فعال پورا خراسان گروپ ہے ان کے ہاتھ بھی لگ سکتے ہیں. اور ان کیس یہ بیلسٹک میزائلز مزید فائنڈ ہوتے ہیں اور ان کے ہاتھ لگ جاتے ہیں تو اگین ان کنٹریز کو بہت زیادہ خطرہ یہاں پہ فیس کرنا پڑ سکتا ہے. اور اس سچویشن کو ڈیٹر کرنے کی ضرورت ہے. کس طریقے سے کیا جاتا ہے we will see in the future. ساتھ ہی ساتھ پنجشیر کی کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں اس وقت, تو پنجشیر کے بارے میں جو نیو یارک ٹائمز رپورٹ کر رہا ہے وہ یہ کر رہا ہے کہ ان پنجشیر few signs of any resistance or any at all. بہت کم ریزسٹنس نظر آ رہی ہے, بلکہ بالکل بھی نہیں نظر آ رہی. پچھلے 2 ہفتے سے بڑی فریکوینٹ رپورٹس آ رہی تھیں احمد مسعود کے بارے میں کہ احمد مسعود کہاں پر ہیں. پھر فرانس نے ایک اپنی رپورٹ دی کہ فرانس نہیں آئے ہیں, دنیا کی کسی کنٹری میں ان کو ٹریس نہیں کیا جا سکتا. اور اب وہ افغانستان میں بھی مسنگ ہو چکے ہیں. پنجشیر ویلی میں بھی پورا ہولڈ اس وقت تک طالبان کے پاس ہونے کے باوجود احمد مسعود کا کوئی سائن کہیں پر موجود نہیں ہے. اور پچھلے 1 ہفتے سے احمد مسعود کی طرف سے بھی کمپلیٹ سائلنس ہے, کوئی بات نہیں کی گئی, کوئی پیغام ان کا نہیں آیا. تو ایک بہت بڑا کویشچن مارک ہے کہ خود احمد مسعود آخر کہاں ہیں. امراللہ صالح کی پھر بھی ویڈیو سرفیس پر آ رہی ہیں جہاں پہ وہ رو رہے ہیں یا غم کا اظہار کر رہے ہیں, لیکن احمد مسعود کا کوئی نام و نشان نظر نہیں آ رہا. ہی ہیز بن کلیم ٹو بی مسنگ فرام پنجشیر ایز ویل. اب اس کی کچھ پاسبلٹیز ہیں, یا تو وہ طالبان ڈسکور کر چکے ہیں کہ احمد مسعود کہاں ہے اور ان کو اپنے قبضے میں لے چکے ہیں اور اس وقت بتانا نہیں چاہتے, یا پھر احمد مسعود اسمارٹ انف ٹو فائنڈ سیف اسپیس جو اس وقت تک بھی لوکیٹ نہیں کیا جا سکتا اور وہ خود نہیں بتانا چاہتے اپنی سیفٹی کی وجہ سے. لیکن ریزسٹنس فورس کی جو بات کی جائے وہ اب آن گراؤنڈ بالکل بھی موجود نہیں ہے. جو ایک پورا ریبیلین بلڈ ہوا اور اس کا ایک بہت بڑا ہوا تھا کہ یہ اب پیرالل گورنمنٹ کے طور پر سامنے آئیں گے. احمد مسعود کا لاسٹ کلیم جو سامنے آیا وہ یہی آیا کہ پنجشیر میں وہ ایک پیرالل گورنمنٹ بنائیں گے طالبان کی گورنمنٹ کے خلاف, لیکن اب اس کا کوئی نام و نشان موجود نہیں ہے. تو ریزسٹنس از موسٹلی اوور, بلکہ ہم کمپلیٹلی اوور بھی کہہ سکتے ہیں, بیکاز انٹرنیشنل ایجنسیز آر ناؤ رپورٹنگ کہ ریزسٹنس اب پنجشیر میں موجود نہیں ہے. یعنی 100% افغانستان کے اندر اب طالبان کی حکومت ہے, لیکن طالبان کو ایکسٹرنلی اس وقت بہت زیادہ چیلنجز ہیں, انٹرنلی بھی ہیں. ہم ایک اسپیشل ویڈیو بھی آپ کے لیے بنا رہے ہیں جس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ جو شانگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا سمٹ تھا اس میں کنٹریز نے کیا مینڈیٹ لیا, یعنی ایکسٹرنلی کیا مسائل اس وقت افغانستان کی حکومت کو دوچار ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ افغانستان میں رہنے والے لوگ, خاص کر کیپٹل میں رہنے والے لوگ, کابل کے لوگ کیا کہتے ہیں کہ انٹرنلی ان کو کون سے مسائل اس وقت سب سے زیادہ درپیش ہیں, کون سی چیز ان کو سب سے زیادہ تکلیف دے رہی ہے ان دس ٹرانزیشن. دیٹس اے ویری امپورٹنٹ ویڈیو, تو اس ویڈیو کو ضرور دیکھیے گا. دس از رائٹ ناؤ جو ڈیولپمنٹ جو الارمنگ لگ رہی ہے بیکاز آف دا بیلسٹک میزائلز, ایک ایسی گورنمنٹ کے ہاتھ میں جو انپریڈکٹیبل ہے. لیٹس سی کہ اس چیز کو کس طریقے سے پرسو کیا جاتا ہے, دنیا اس چیز پہ کس طریقے سے ریئیکٹ کرتی ہے, اور خود طالبان اس کے بارے میں کیا کلیریفیکیشن دیتے ہیں. جو نئی ڈیولپمنٹ آئے گی وہ ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. تو دنیا میں بڑی ڈیولپمنٹس کو جاننے کے لیے گلوبل کرکس کی آگے آنے والی ویڈیوز کو ضرور دیکھیں. چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں. ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے کامنٹ سیکشن میں دیں. اللہ حافظ.